फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 34 स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपने मुझसे झूठ कहा। आपने कहा था कि बीस ने अरीशा को किडनैप किया है, मगर दरअसल बीस ने सिर्फ उसे किडनैप ही नहीं किया बल्कि उसने अरीशा से निकाह भी किया है। वह इस वक्त अस्पताल के कमरे में मौजूद अपनी झूठी बीमारी को लेकर आराम कर रहा था, जबकि एक कानों में हैंड फ्री लगी हुई थी। हारून, मैं समझा था कि उसने मुझे धमकाने के लिए कहा होगा। मुझे क्या पता था कि उस घटिया शख्स ने मेरी बेटी से निकाह किया हुआ है। शफकत मसल से उसे समझाने की कोशिश कर रहा था, मगर हारून का दिमाग इस वक्त भिड़ा हुआ था। जो भी हुआ, मगर आपको ये बात मुझे बतानी चाहिए थी। अरीशा सिर्फ मेरी है। फिर आपने किस तरह इतनी बड़ी बात मुझसे छुपा ली? अगर वो वाकई वो शख्स हुआ तो जानते हैं ना कि वो हमारे साथ क्या करेगा। तुम सब बातें छोड़ो, बस तुम अरीशा के दिमाग में इसके खिलाफ इतना कुछ बांट दो कि जब अरीशा उसे नफरत करे, अपनी तमाम खुशियों की मौत का जिम्मेदार वो इसे ठहराए, तो वह शख्स उससे दूर चला जाए। फिर अरीशा तुम्हारी हमेशा की तरह आज भी वो हारून को गलती समझा रहा था, जबकि हारून एक बच्चे की तरह ना सिर्फ उसकी बातें सुन रहा था बल्कि समझ भी रहा था। मुझे क्या करना होगा? बस किसी भी तरह से उसे फोर्स करो कि वह शेहराम को कहकर मुझे इधर से बाहर निकलवा ले, और साथ ही साथ उसके दिल में शेहराम के लिए इंतहा की नफरत पैदा करो। बस इतना काम करना है तुम्हें। ये तुम्हारा ये थोड़ा मुश्किल काम होगा, मगर सब ठीक हो जाएगा। शुक्र की बात को मानते हुए उसने फोन बंद कर दिया था। तभी अरीशा रूम में आई। हारून, तबीयत कैसी है तुम्हारी? बस ठीक है आरू, तुम बताओ, तुमने कुछ खाया? हारून ने धीमे लहजे में कहा, जिस पर अरीशा ने नाम में सर हिलाया। आरू, क्या तुम हम सबको गलत समझती हो? ऐसा क्यों कह रही हो? अरीशा की बात को समझने से कासर थी। आरू, क्या तुम्हें अब भी लगता है कि वो शख्स ठीक और तुम्हारे डैड गलत हैं? हारून, इन सब में से कहीं भी शेहनाम का नाम नहीं आया। फिर मैं कैसे इस बात पर यकीन कर लूं कि उसने ये सब किया है? इस केस में तो बस मेरी हाला के शोहर की बात आई है। अरीशा कुछ सोचते हुए कहने लगी, आरू, क्या तुम नहीं जानती कि तुम्हारे डैड बाहर आ जाए? अगर तुम शेहराम से बात करके उन्हें छुड़वा लो तो शायद सब ठीक हो जाएगा। हारून प्लीज, ये सब शेहराम ने नहीं किया। अरीशा गुस्से से उसकी मेडिसिन बाकायदा उसके मुंह पर मारने से अंदाज में फेंक कर वहां से चली गई थी, जबकि हारून उसके गुस्से को जब्त कर गया था, क्योंकि इस शेरनी के सामने उसकी चलती ही कहाँ थी। उसे रह रहकर रोहेल और माही पर गुस्सा आ रहा था, और वो दोनों वहां क्या कर रहे थे, और माही ने रोहेल और अपने डैड के साथ मिलकर किस तरह से उसके डैड पर इल्जाम लगाया था। वो गुस्से से हॉस्पिटल की कैंटीन में गई और मोबाइल निकालकर कॉल मिलाने लगी। आरूफ, कहाँ हो तुम? हारून कैसा है? अब बकवास बंद करो अपनी। माही फिक्रमंदी से पूछने लगी थी, मगर अरीशा के ऐसे लहजे पर वो यकदम खामोश हो गई। बहुत सीधी समझती थी मैं तुम्हें, मगर तुम तो बहुत ही चालाक निकले। तुमने अपने उस रोहेल के साथ मिलकर मेरे डैड पर इल्जाम लगवाया, और तुम्हारे डैड भी उसमें शामिल थे। सो चीप ना। अलीशा घुराते हुए न जाने से क्या कही जा रही थी, मगर वो बेचारी चुपचाप सब सुन रहे थे। मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मेरी दोस्त मेरे साथ ऐसा करेगी। क्या तुम डैड को नहीं जानती? क्या वो ऐसा है? क्या वो ऐसे हैं? आज तुम इतना गिर सकती हो, मैं सोच भी नहीं सकती थी। अलीशा, मेरी बात तो सुनो। नहीं सुनी मुझे तुम्हारी बात। तुम दोगली हो। तुमने अपने रोहेल के लिए अपनी दोस्त को धोखा दिया। अरीशा, मैं तुम्हें सब सच। अभी आगे वो कुछ कहते ही जब रोहेल ने उसे फोन छीना। भाभी, आपको जो भी पूछना है मुझसे पूछे। रोहेल की आवाज सुनकर वो यकदम चौंकी, मगर जल्दी हुतू संभल के। तुम चाहते क्या हो? क्या ये तुम्हारी कोई साजिश है शेहराम के खिलाफ, जहाँ वाकई तुम सबसे मिले हुए हो? क्या तुम्हारे दोस्त का यही मकसद था? अरीशा ने दिल की बड़ास निकाली, जिस पर रोहेल खामोशी से सुनता रहा, क्योंकि वह जिसकी बेहद इज्जत करता था वो उस शख्स की मोहब्बत थी। भाभी, आपको सच बहुत जल्द पता चल जाएगा। आप बस 5 दिन और रुक जाएं, और ये जो हारून ने नाटक किया है ना, इससे सच ज्यादा देर छुप नहीं जाएगा। इस वकील को मारने के लिए जिस आदमी को भेजा था उसे हम पकड़ चुके हैं। अब मजीद कोई खेल नहीं। रोहिल की बातें उसकी समझ से बाहर थी। वो अभी कुछ कहती जब किसी ने पीछे से उसका मोबाइल छीना था। जैसे ही पलटी तो सामने खड़े शख्स पर नजर गई। वो ब्लैक शर्ट, ब्लैक की पैंट पहने हुए, अपनी ब्राउन आंखों को चश्मे के नीचे छुपाए हुए उसे ही घूरा था। शेहराम। वो भी उसे ठीक से समझ पाती, मगर तभी शेहराम ने उसे बाजू से पकड़ा और हॉस्पिटल से बाहर लेके जाने लगा। शेहराम, कहाँ लेके जा रही हो मुझे? छोड़ो मुझे प्लीज। अर्षा की मजामत को नजरअंदाज करता हुआ वो अपने गाड़ी की फ्रंट सीट पर बिठाकर खुद ड्राइविंग सीट पर आ बैठा। शेहराम, ये सब चुप करके बैठी रहो। शेहराम ने अपना चश्मा उतारकर अपनी पुरकशिश ब्राउन आंखों से उसको घूरा, जिस पर वो खामोश हो गए। अस्पताल से काफी दूर एक सुनसान सी जगह उसने गाड़ी रोकी। शायद यही सही जगह थी अकेले में बात करने की, जहाँ कोई ना था। क्यों लाई हो मुझे यहाँ? क्या बकबक किए जा रही थी तुम? क्या जानना चाह रही हो? क्या पूछना है मुझसे पूछो। वो सच लहजे में कहता हुआ मुकम्मल उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। शेराम, ये सब क्या है? हारून कह रहा है कि डैड कह रहे हैं ये सब तुमने करवाया। क्या ये सच है? उसने एक ही पल में अपनी पूरी बात मुकम्मल की। हाँ, ये सच है। ये सब मैंने ही किया है। क्या कर लोगी तुम? वो उस पार लहजे में कहता हुआ उसकी बोलती बंद कर गया था, जैसे उसे फर्क ही न पड़ा हो, जबकि वो बेयकीनी की कैफियत में उसे देख रही थी। हर किस तरह एक ही पल में उसे ऐसे पेश आ गया था जैसे ये कोई आम सी बात हो। मैंने ही तुम्हारे बाप पर केस कराया है, और मैं नहीं उसके अंजाम तक पहुंचाऊंगा। वो पुरसुकून अंदाज में कहता हुआ नजरों का जाविया बदल गया था, जबकि वो अब तक अफसोस बड़ी निगाहों से उसको देख रहे थे।
क्यों किया है तुमने ऐसा? क्योंकि ऐसा घटिया इंसान के साथ ऐसा ही होना चाहिए। इतनी डठाई से उसके सामने बैठकर उसके डैड को घटिया कह रहा था। ऋचा ने गुस्से से उसका ग्रेबान पकड़ा जिस पर उसके करीब हुआ। ये क्या कर रही हो? क्या यह सही मौका है ये सब करने का? उसके इतने करीब था कि अब वो लब हिलाती हुई उसके लब्बू से जा मिलते, जबकि वो अपने कहे के अल्फाजों पर खुद ही मुस्कुरा रहा था। ऋचा ने झटके से उसे खुद से दूर किया। बकवास बंद करो अपनी, घटिया तुम हो, समझे? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे डैड के साथ ऐसा करने की भी? मैं यहाँ तुम्हारे लिए सबसे लड़ रही थी और तुम। ओह अच्छा, क्या वाकई तुम सबसे लड़ रही थी, वो भी मेरे लिए? डैट्स ग्रेट है, ये तो तुम्हारा फर्ज है क्योंकि तुम मेरी बीवी हो। वो न जाने अब किस बात का हक जता रहा था। बीवी थी मगर अब नहीं। अगर कल तक तुमने मेरे डैड को कैद से रिहाई ना दिलवाई तो मैं खुद तुम्हारी जान ले लूंगी अपने हाथों से। वो दांत पीसते हुए कहने लगी, मगर सामने बैठा शख्स तो जैसे उसकी बात को मजाक समझकर हंस पड़ा। मेरी जान, और कितनी बार जान लोगी मेरी? अभी भी ब्लैक कलर पहन आई हो, इस कदर तड़पा रही हो, क्या ये सजा काफी नहीं है जो फिर से जान लोगी मेरी? वो मैनी हजी से कहता हुआ उसका मुकम्मल जायजा लेने लगा था। आज उसने काले रंग की घुटनों से नीचे तक आती हुई शर्ट और साथ ही काले रंग की जीन्स पहनी हुई थी, जबकि दुपट्टा गले में स्कार्फ की तरह सेट किया हुआ था। बकवास बंद करो अपनी और मेरे डैड को रहा ना करवाया, वरना मैं तुमसे डिवोर्स लेने में देर नहीं लगाऊंगी। अब वो श्रीराम को गुस्सा दिला रही थी। श्रीराम ने अपनी पुरकशिश ब्राउन आंखों से उसको घूरा। तुम चाहे कुछ भी कर लो, मैं उस शख्स को कभी भी रिहाई नहीं दिलवाऊंगा। और अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारा बाप सही है तो फिर डर किस बात का? तुम्हारे इस मिडिल क्लास गद्दार फ्रेंड ने जो आज तक नाटक किया ना, जिसकी वजह से 5 दिन बढ़ा दिए गए हैं, अब बस थोड़ा और इंतजार करो। जब अदालत दोबारा अपने वक्त पर आएगी तो फिर सब सच सामने आ जाएगा। तुम्हारा बाप ठीक हुआ तो सच तो बच जाएगा। वो तकरीबन बहुत जब्त करते हुए उसे कहने लगा, जिस पर वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसको घूरने लगे। और अगर गलत हुआ तो उसे सजा से कोई नहीं बचा पाएगा। फिर चाहे वो कोई भी हो, तब तक तुम मेरी बीवी ही रहोगी, मेरे नकाम में रहोगी। जिस दिन तुम्हारे बाप को सजा हो गई उस दिन भले से डिवोर्स पेपर ले आना, साइन कर दूंगा मैं। वो आहर कितनी आसानी से ये बात कर गया था, जैसे उसके लिए कोई मसला ही ना हो। मैं साबित करके दिखाऊंगी कि मेरे डैड ठीक है, और अगर वो गलत ना हुए तो मैं तुम्हारी शक्ल कभी भी जिंदगी में नहीं देखूंगी। ये सुन लो तुम। वो गुस्से से कहते हुए गाड़ी से उतरने लगी, इस पर शेहराम ने उसका हाथ रोका। मैं साबित करके दिखाऊंगा कि वो गलत है। अगर वो गलत ना हुए तो मैं कभी जिंदगी में तुम्हें अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगा, आई प्रॉमिस। उसे कहता हुआ गाड़ी चलाने लगा था, जबकि उसे अजीब नजर से देख रहे थे। और वो किस तरह इतने यकीन से उसे गलत कह रहा था। कुछ ही देर में उसके घर के सामने पहुंच गया था, जिसे देखकर अरिशा उसको घूरने लगे। कोई जरूरत नहीं है हॉस्पिटल जाने की, वो बिल्कुल ठीक है, तुम घर पर आराम करो। मुलाजिम ने बताया था कि तुमने ठीक से ब्रेकफास्ट भी नहीं किया। चलो शाबाश, अब खाना याद से खा लेना। वो बच्चों की तरह उसका गल थपथपाने लगा, मगर वो गुस्से से उसका हाथ झटकते हुए गाड़ी से उतर कर जाने लगे, मगर उसके कदम रुके। सुनो माई ब्यूटी क्वीन, आई लव यू। वो बड़ी मोहब्बत से कहता हुआ उसे देखने लगा, जिस पर उस नक्ची ने अजीब सा मुंह बनाया और घर के अंदर चली गई। माजी 2 साल बाद वो नंगे पांव भागती हुई एक मदद के लिए जा रही थी, मगर उस रात अंधेरी रात भला कौन उसकी मदद करता? एक तरफ उसके बच्चे की फिक्र, दूसरी तरफ इन जालिमों का डर। वो कभी भी कुछ भी कर सकते थे। वो भागती हुई अब काफी दूर आ चुके थे, जब एक मजबूत मर्द से जा टकराए। जब नजर उठाकर देखा तो सामने पुलिस की वर्दी में मलबूस एक शख्स खड़ा था, जो सवालिया नजर से उसको देख रहा था। क्या हो गया है बहन जी? हैरियत सब ठीक तो है ना? वो आधी रात को ड्यूटी अंजाम देकर घर वापस जा रहा था, मगर रास्ते में किसी से कॉल पर बात करने के लिए तो गाड़ी जंगल की तरफ रुका था। भाई साहब मेरी मदद करें। वो औरत बाकायदा हाथ जोड़ते हुए रो पड़ी, जिस पर रिजवान से जुड़े हुए हाथों को नीचे किया। बहन हुआ क्या है? आप ये तो बताएं, इतनी रात को आप इस सुनसान जगह जंगल में क्या कर रही हैं? रिजवान ने फिक्रमंदी से पूछा, जिस पर वो औरत अपने आंसू साफ करने लगी। भाई वो लोग मेरे बच्चे को मार देंगे, उसे बचा ले, आपको अल्लाह का वास्ता। वो फिर से हाथ जोड़ने लगी, जिस पर इंस्पेक्टर रिजवान होशियार हो गया। ठीक है, आप घर में बैठे और मुझे रास्ता बताएं, कहाँ है आपका बेटा? रिजवान जब गाड़ी की तरफ बढ़ा तो उसे वहीं पर खड़ा पाया। मुझे अपना भाई समझे प्लीज, और मुझे बताएं कहाँ है आपका बेटा? रिजवान की बात पर वो जल्द से घर में आ बैठी और रास्ता बताने लगी। बहुत दूर आकर एक झाड़ी के नजदीक उसने गाड़ी रुकवाई, जहाँ यूसुफ दमा पर गहरी चोट लगने की वजह से बेहोश पड़ा हुआ था। इंस्पेक्टर रिजवान भागते हुए उसके पास आए। उसका काफी खून बह चुका था। ओह गॉड, हम इसको हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। भाई आपसे हॉस्पिटल ना लेकर जाएं, वो लोग उसका पीछा कर रहे थे। अगर उन्हें कान खबर हुई कि ये जिंदा है तो उसे मार देंगे। वो फिर से रोने लगे, यकीनन वो बहुत डर चुकी थी। आप परेशान ना हो, मैं उसे अपने घर ले जाता हूँ, ये वहाँ बिल्कुल महफूज रहेगा, उसका वहीं पर इलाज किया जाएगा। इंस्पेक्टर रिजवान मजीद वक्त ज़ाया किए बगैर उसे अपनी गोद में उठाए, गाड़ी की तरफ भागे, उसे पीछे वाली सीट पर लटाया और वो दोनों फ्रंट पर जा बैठे। जब वो घर पहुंचे तो उस वक्त सब सो रहे थे, सिवाय शाकर के। जैसे ही फातिमा रिजवान के साथ अंदर आई तो शाकर उसको देखकर हैरान रह गया, क्योंकि वो उसकी बहन थी। भाई आप यहाँ? वह हैरानगी से उसकी तरफ करीब आई थी, जबकि शाकर ने उसके सर पर हाथ रखा था, मगर ये वक्त इन बातों का ना था, क्योंकि रिजवान की गोद में 7 साल का एक जख्मी बच्चा था। शाकर जल्दी फोन करो डॉक्टर को, उन्हें बुलाओ।
اس کی حالت مجھے خراب لگ رہی ہے۔ رضوان نے اسے فون صوبے پر لٹایا جبکہ شاکر نے اسی وقت کال ملائی تو آدھے گھنٹے سے پہلے ڈاکٹر وہاں پر حاضر ہو گیا۔ اس کے دماغ پر گہری چوٹ لگنے کی وجہ سے کافی خون بہہ چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ اب تک بے ہوش تھا۔ ڈاکٹر نے اس کے سر پر بینڈیج کی، کچھ دنوں اس کا پراپر علاج کروایا۔ انسپیکٹر صاحب ورنہ اس بچے کے دماغ میں تکلیف اٹھا کرے گی۔ ڈاکٹر میڈیسن کی پرچی انہیں دیتا ہوا وہاں سے چلا گیا تھا جبکہ فاطمہ اور شاکر ساتھ کھڑے باتوں میں مصروف تھے۔ رضوان سمجھ چکا تھا کہ وہ شاکر کی بہن ہے۔ کیا آپ بتائیں گے کہ کیا ہوا اس بچے کے ساتھ؟ کیا یہ آپ کا بچہ ہے؟ نہیں صاحب، یہ میرا بچہ نہیں ہے، یہ بڑے صاحب کا بیٹا ہے۔ کچھ لوگ اس کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ میں سمجھا نہیں، آپ مجھے تفصیل سے بتائیں تاکہ میں اس کا حل کوئی ڈھونڈ سکوں۔ فاطمہ نے اسے سب تفصیل سے بتایا کہ کس طرح اشفاق نے اپنی بیوی کی موت کا پلان بنایا، کس طرح اس اپنے بیٹے کو اپنی اولاد ماننے سے انکار کر دیا۔ وہ ساتھ ہی شادیہ کی پرانی ملازمہ جو کہ شادیہ کے مرنے کے بعد یوسف کا خیال رکھا کرتی تھی، ان دونوں کو گھر سے نکالا۔ کس طرح فاطمہ یوسف کو اپنے گاؤں لے کر گئی، مگر یوسف پھر بھی عریشہ سے ملنے اس کے گھر جایا کرتا تھا، اور پھر شفقت جو اپنے دوست سے تو بدلہ لے نہیں سکا تھا، اس لیے سارا بدلہ اس کے بیٹے سے لینے کے لیے اسے مروانے کا پلان بنایا تھا۔ جو آج وہ لوگ چھوٹے بچوں کو عزیزتیں دے کر گہری چٹان پر سے پھینکنا چاہتے تھے، مگر تب بھی فاطمہ نے اس کی جان بچائی اور اسے جانوں کے پیچھے چھپایا۔ انسپیکٹر رضوان سارا معاملہ سمجھ چکا تھا، اس کے لیے یہ بچہ کسی گولڈن چانس سے کم نہ تھا۔ اس نے یوسف کو ہمیشہ اپنے پاس رکھنے کا سوچ لیا تھا، مگر اپنے گھر نہیں بلکہ کہیں دور جہاں پر کسی کی رسائی نہ ہو۔ روہیل پلیز مجھے جانے دے، بہت زیادہ دیر ہو گئی ہے مجھ سے، میں اسے سب سچ بتا دیتی ہوں۔ وہ مزاحمت کرتی ہوئی دیوار کی طرف بڑھ رہی تھی، مگر روہیل اسے اپنے مضبوط ہاتھوں سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ماہی پلیز، یہ وقت مناسب نہیں ہے، وہ اچانک سے سب کچھ سچ برداشت نہیں کر پائے گی۔ روہیل کی بار بار اس کی طرف پلٹے۔ تو کیا میں اپنے دوست کو یوں آگ میں جلتا ہوا چھوڑ دوں؟ ماہی، تم وہاں جا کر کچھ بھی نہیں کر پاؤ گی، کچھ بھی نہیں۔ وہ مزید تم سے نفرت کرے گی۔ پلیز یہ 5 دن سکون سے گزر جانے دو۔ ماں اس کی بات مانتی ہوئی اب واپس کمرے کی طرف چل پڑی تھی، جبکہ روہیل اس کے ساتھ ہی اسے کمرے میں لے آیا تھا۔ ماہی، رات بہت ہو گئی ہے، تمہیں کھانا کھا لینا چاہیے۔ ماہی کو اب اپنے وجود میں ہلکی سی حرارت محسوس ہو رہی تھی، اور تھکان کی وجہ سے اس کا پورا وجود درد میں چور ہو رہا تھا، کیونکہ سارا دن وہ لوگ کورٹ میں رہے اور وہاں سے واپس آ کر عرشا کے لیے پریشانی رہی، اور اسی وجہ سے اس نے کچھ کھایا بھی نہیں تھا۔ ماہی، تمہیں بہت تیز بخار ہو رہا ہے، پلیز۔ وہ زبردستی سے سمجھاتے ہوئے خود کچن چلا گیا تھا اور وہاں سے اس کے لیے گرم دودھ کھانا گرم کر کے لایا، اور اس کا کتنا خیال رکھتا تھا۔ وہ واقعی بہت خوش نصیب تھی جو اسے ایسا شوہر ملا تھا۔ کھانا کھاؤ پلیز۔ لقمہ بنا کر وہ ماہی کی طرف بڑھانے لگا تو ماہی بنا اسے تنگ کیے ہوئے چپ چاپ کھانا کھانے لگے۔ اب کچھ نہیں کھائیں گے؟ ماہی کے سوال پر وہ خاموش ہو گیا۔ تبھی ماہی نے بھی لقمہ بنا کر اس کی طرف بڑھایا، جس پر وہ بھی کھانا کھانے لگا۔ تقریباً 5 منٹ کے اندر اندر انہوں نے کھانا مکمل کیا، اور پھر روہیل ماہی کو میڈیسن دیتا ہوا وہاں اس کے ساتھ ہی خود ہی لیٹ گیا۔ روہیل، ایک بات بتائیں۔ جی؟ آپ مجھے سلیپنگ بیوٹی کیوں کہتے ہیں؟ آج پہلی بار اس نے یہ سوال کیا تھا، جس پر روہیل مسکرانے لگا۔ کیونکہ میں جب بھی تم سے ملنے آتا تھا تم سوئی ہوئی ہوتی تھی، بس اس لیے تمہارا نک نیم سلیپنگ بیوٹی رکھ دیا۔ وہ ماہی کو کسی چھوٹے بچے کی طرح اپنے سینے سے لگا سلانے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ ماہی اب درد کم ہونے کی وجہ سے نیند محسوس کر رہی تھی۔ مگر جب آپ کو پتا ہے کہ میرے ڈیڈ میری مام کے قاتل ہیں تو آپ بجائے انہیں اریسٹ کرنے کے الٹا مجھے سمجھا رہی ہے۔ آج پورے 2 مہینے ہو چکے تھے اسے یہاں رہ کر وہ بچہ انسپیکٹر رضوان کی سوچ سے بھی کہیں زیادہ سمجھدار، ذہین اور بہادر تھا۔ یوسف کو جب اس کے کیس کا پتہ چلا تو یوسف ہی اپنی بہادری پر ان بچوں کو بچانے گیا تھا، اور آج وہ سب بچے مل کر اس گھر میں رہتے تھے۔ تم اگر چاہو تو ہم سب مل کر سب کچھ کر سکتے ہیں۔ رضوان کے باپ سارے بچے اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ کیا مطلب؟ دیکھو یوسف، تمہارے سارے ڈاکومنٹ میں نے تمہارے باپ کے گھر سے بہت آسانی سے چرا لی ہیں، اور ہاں، تمہاری محروم ماں جو کہ بہت تمہارے پیدا ہونے کے بعد اپنی وہ ساری جائیداد کا حصہ جو انہیں ان کے ڈیڈ کی طرف سے ملا تھا وہ تمہارے نام کر چکے تھے۔ تم کافی ذہین ہو، اگر تم چاہو تو ہمارے ساتھ دے سکتے ہو، کیونکہ جو شخص تمہاری ماں کا قاتل ہے وہ اور بھی بہت سے لوگوں کا قاتل ہے۔ عثمان کی باتوں کو وہ آسانی سے سمجھ چکا تھا۔ ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ یوسف، یہ مشن کئی سالوں سے ایک جگہ پر اٹکا ہوا ہے، مگر اگر تم چاہو تو ہم اپنی خفیہ ٹیم بنا کر ان سب کے مقابلہ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ میں تم سب بچوں کی پڑھائی کا خرچہ اٹھاؤں گا، مگر تم لوگوں کو جرمنی جانا ہوگا، یہاں رہنا فی الحال ٹھیک نہیں۔ تو سر، کیا آپ کو یقین ہے کہ ہم لوگ آپ کے کسی کام آ سکیں گے؟ روہیل کے سوال پر رضوان مسکرانے لگا۔ مجھے تم سب پر پورا بھروسہ ہے، تم سب بہت ہی ذہین بچے ہو، ایسے ہی تھوڑی تم لوگوں کو اپنی ٹیم بنانا چاہ رہا ہوں میں۔ تو پھر بتاؤ، کیا تم لوگ میرا ساتھ دے سکو گے اس مشن کو کمپلیٹ کرنے کے لیے تیار ہو؟ رضوان نے تمام بچوں سے پوچھا، جس پر سب نے یک زبان ہو کر ہاں میں جواب دیا۔ گڈ، تو آج سے جیسا یوسف کہے گا تم سب ویسا ہی کرو گے۔ یوسف تم سب بچوں کے گارڈین کے طور پر ہوں گے، تم سب لوگ جرمنی میں اپنی پڑھائی مکمل کرو گے، ساتھ ہی ساتھ اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو اجاگر بھی کرو گے۔ اوکے سر، جو آپ کہیں۔ تم اپنا نام بھی بدل لو گے؟ کیسے؟ یوسف تھوڑا شاکڈ ہوا۔ برتھ سرٹیفکیٹ کے مطابق تمہارا پورا نام یوسف شہرام ملک ہے، آج سے تم صرف شہرام ملک کہلاؤ گے۔ آئی نو کوچ، یوسف نام ڈیڈ اور شہرام نام میری مام کو پسند تھا، ڈیٹس وائی۔
رضوان اب کافی مطمئن تھا. انہیں اپنی منزل تھوڑی دور مگر اب تھوڑی واضح نظر آ رہی تھی. انہیں اس وقت کا انتظار تھا جب یوسف ایک نئی پہچان کے ساتھ سب کی امید پر کا پاکستان میں قدم رکھے گا. تم نے صحیح کہا تھا. وہ اپنے لیپ ٹاپ میں مصروف تھا جب عریشہ اس کے روم میں آئی. اس کی طرف متوجہ ہوا. کیا مطلب آرو؟ وہ نوزوں سے اس کو دیکھ رہا تھا. تم نے بالکل صحیح کہا تھا. وہ کیس کسی اور نے نہیں بلکہ شیرام نے کیا ہے. عریشہ کے لہجے سے غصہ تو واضح ہو رہا تھا مگر یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کتنی تکلیف میں ہے. میں نے کہا تھا نا آرو وہ شخص ٹھیک نہیں ہے اور تم نے بے وجہ اس کی حمایتی بنی رہتی تھی. اب بتاؤ کیا فیصلہ کیا ہے تم نے؟ کیا تم اسے کہہ کر انکل جو بچاؤ گی؟ نہیں وہ میری بھی یہ بات کبھی نہیں مانے گا. وہ جو ٹھان لیتا ہے کر کے چھوڑتا ہے. عریشہ کی پاپا ہارون نے سر جھکایا. تو کیا تم اسے ڈیوورس؟ ہاں میں اسے بہت جلد ڈیوورس لے لوں گی. عریشہ اسپاٹ لہجے میں کہتے ہوئے وہاں سے چلی گئی تھی جبکہ ہارون اب شیطانی مسکراہٹ لیے دل ہی دل میں جیت محسوس کر رہا تھا. بس ایک بار عریشہ میری ہو جائے انکل تو میں بچا ہی لوں گا. شہرام اگر واقعی تم یوسف ہی ہو تو تم ایک بار پھر سے ہارنے والے ہو. ہارون کا کہکا پورے کمرے میں گونجا تھا. سب ڈن ہے؟ یس 20. شہرام جو کہ جرمنی پہنچ کر اپنی پڑھائی مکمل کر چکا تھا ساتھ ہی ساتھ اپنے ساتھیوں کو ٹریننگ بھی دیتا تھا. اس نے کبھی بھی نوفل مہرما اور باسم کو یتیم ہونے کا احساس نہیں دلایا تھا. وہ بھلے ہی یتیم ہونے سے تعلق رکھتے تھے لیکن ان کا گواہ ہونا بھی ان کے مستقبل کے لیے بہت ہی اچھا ثابت ہوا تھا. شہرام نے سب سے پہلے ان کو جانا تھا. ان کی فطرت کو جانا تھا. ان کی صلاحیتوں کو سمجھنے کی کوشش کی تھی. ان کی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے میں اس کی مدد کی تھی. روہیل اور ہڈین کا دماغ کسی کمپیوٹر سے کم نہ تھا. اس دن دونوں نے کمپیوٹر سائنس میں مطالعہ لیا تھا اور 20 کے کہنے پر انہوں نے کمپیوٹر کے تقریباً تمام کورسز مکمل کر لیے تھے. تبھی تو وہ بیسٹ ہیکر بنے تھے. باسم اور مہرما کو سائنس میں مطالعہ دلوایا تھا. ان دونوں کی کیمسٹری میں پی ایچ ڈی کی تھی. تبھی تو وہ ہر طرح کے کیمیکلز کو سمجھ سکتے تھے اور خود سے نئی کیمیکلز بنا سکتے تھے. جبکہ نوفل بہت ہی خوش مزاج تھا اس لیے اس نے آرٹس میں ایڈمیشن لیا تھا کیونکہ اسے پڑھائی نہیں کی جاتی تھی. اس کا انٹرسٹ زیادہ تر ہنسی مذاق میں تھا. جبکہ شہرام ان سب سے بالکل مختلف اور منفرد شخص تھا. اس نے کامرس سے پڑھا تھا اور ساتھ ہی ساتھ ہیکنگ بھی سیکھی تھی. وہ کیمیکلز کے بارے میں بھی کافی حد تک واقفیت رکھتا تھا. ان سب کے علاوہ اس نے 18 سال میں ہی جم جوائن کر لیا تھا. وہ نہ صرف خود بلکہ اپنے ساتھیوں کو بھی یوگا ایکسرسائز کی کلاسز دیا کرتا تھا. فائٹ میں تو وہ نمبر 1 تھا. چائنا جا کر اس نے ماسٹر شاولنگ کنگ آف انسٹیٹیوٹ سے بھی کافی ٹریننگ لی تھی. ایسی کون سی فائٹر تھی جو وہ نہیں جانتا تھا. اپنے ساتھ ساتھ وہ باقیوں کو بھی سب سے اکثر آگاہ کیا کرتا تھا. روز صبح وہ سب کو فٹ رکھنے کے لیے ایکسرسائز کرواتا تھا. وہ اگلی بات تھی کہ نوفل اس دوران اکثر 9-11 ہو جاتا تھا. رضوان اکثر بہزاد کو کہہ کر ہارس کو جرمنی بھیجا کرتا تھا تاکہ وہ ان سب کے حالات سے آگاہ کرتا رہے. ان کا خیال رکھنے کے لیے فاطمہ کو بھی ان کے ساتھ ہی جرمنی بھیجا تھا. شہرام انہیں ہمیشہ ماں کہتا تھا. باقی کے سب لوگ بھی ان کی بہت ہی عزت کرتے تھے. وہ نہ صرف اپنے مشن کے لیے بلکہ اپنی زندگی کے لیے بھی کافی کچھ کر رہا تھا. اس نے خود سے اپنی ماں کی دی ہوئی جائیداد سے اپنا بزنس شروع کیا تھا اور اپنی ذہانت پر ایمانداری سے اسے بہت ہی آگے بڑھایا. وہ اس کا نام جرمنی کے سب سے بڑے بزنس مینوں کی فہرست میں سے سب سے اول نمبر پر تھا. پورے 20 سال بعد وہ پاکستان آیا تھا اپنی ایک ٹیم بنا کر. ایک ایسی ٹیم جسے ہرانا ناممکن تھا. رضوان نے جو پلان بنایا تھا اسے کہیں زیادہ سولڈ پلان 20 کا تھا. رضوان جیسا سوچا تھا اسے کہیں زیادہ سمجھدار انسان نکلا تھا. لیکن شروع سے ہی اس کا یہ اصول تھا کہ وہ جو کرنا چاہے کر سکتا ہے. بیچ میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کرے گا جسے رضوان نے قبول کر چکا تھا. وہ اپنا سالوں پرانا غصہ کم کرنے کے لیے خود اپنے ہاتھوں سے دوسروں کا دل نکال کر قدموں تلے روننے کا عادی ہو چکا تھا. اسے ایک عجیب سا سکون ملتا تھا. اسے مزہ آتا تھا دوسروں تک تڑپا کر. اسے کبھی کسی پر رحم نہیں آیا تھا اور یہی عادت اس کی سب سے بڑی طاقت تھی.